अस्सलामुअलैकुम मेरे दोस्तों, भाइयों और बहनों। मौजूदा दौर में दो ऐसी बड़ी वजूहात हैं जो इंसान को सबसे ज्यादा परेशान करती हैं। नंबर 1 जादू और नंबर 2 दुश्मनों की साजिशें। तो आज की वीडियो में इन दो मौजूआत पर बात होगी। इनसे बचने का मुकम्मल तरीका आपको बताऊंगा और फिर एक ऐसा अमल आपके साथ शेयर करूंगा जिस अमल से जादू के तमाम असरात ज़ाइल हो जाएंगे और दुश्मनों के जितने भी वार हैं जो आप पर करने की कोशिश करते हैं वो वापस उन पर पलट जाएंगे इंशाल्लाह। बस आपने वीडियो को आखिर तक जरूर देखना है, हर नुक्ते पर बात होगी और आपने अच्छे तरीके से समझना है। दोस्तों, भाइयों और बहनों, इंसान पर ये मामलात उस वक्त करवाए जाते हैं जब वो तरक्की की राह पर गामजन होता है, जब उसके घर में अमन सुकून हो, जब उसकी औलाद नेक और फर्माबरदार हो, काबिल हो, जब मुआशरे में अल्लाह ताला उसे बेपनाह इज्जत अता फरमा दे। तो फिर उसके हासदीन पैदा होते हैं जो उससे हसद करते हैं, जो उससे जियालस होते हैं। फिर वो उसके खिलाफ मुख्तलिफ साजिशें बनाना शुरू कर देते हैं कि इस बंदे को कैसे नुकसान पहुंचाया जाए, इसको कैसे नीचा दिखाया जाए। फिर अचानक घर का माहौल खराब होता है, घर में बिला वजह लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं। औलाद जो कि इतनी ज्यादा फर्माबरदार थी वो नाफरमान बन जाती है, कारोबार में नुकसान होना शुरू हो जाता है। तो समझ जाए कि आप पर किसी ने जादू का वार कर दिया। अब यकीनन यहाँ आपके जहन में एक सवाल जन्म लेगा कि मैंने तो किसी का कुछ बिगाड़ा नहीं, मैंने तो किसी का कोई नुकसान नहीं किया, मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है। बेशक मेरे दोस्तों, आपने किसी का कोई नुकसान नहीं किया, लेकिन आपके जो हासदीन हैं, जो दिल में बुग़्ज़ रखते हैं, उनसे आपकी तरक्की, आपकी कामयाबी बर्दाश्त नहीं हो रही। तो मेरे अजीजों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, परेशान ना हो। अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं आपको जादू से बचने का एक मुकम्मल तरीका बताऊंगा, इसके असरात को ज़ाइल करने का तरीका बताऊंगा और दुश्मनों से हिफाजत का तरीका बताऊंगा। और इंशाल्लाह इस अमल को पढ़ने के बाद कभी भी जादू का वार और दुश्मनों की चालें आप पर असर नहीं करेंगी इंशाल्लाह। चैनल पर नए आने वाले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके साथ घंटी के बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। जज़ाकल्लाह। मेरे अजीजों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, अगर आप जादू का शिकार हो चुके हैं या फिर अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक आप बचे हुए हैं, चाहे आप जादू का शिकार हो चुके हैं चाहे आप बचे हुए हैं, तब भी आप इस अमल को जरूर पढ़ें। अब आपने पढ़ना क्या है, कौन सी सूरत पढ़नी है, कितनी मर्तबा पढ़नी है, कितने दिन इस अमल को आपने जारी रखना है। दोस्तों, भाइयों और बहनों, ये अमल है 2 कुरानी सूरतों का, 2 कुरानी आयतों का और 3 अल्लाह रब्बुल इज्जत के नामों का। इससे आपको 2 तरह के फायदे होंगे, एक तो जादू खत्म हो जाएगा और दूसरा दुश्मनों की हर चाल नाकाम हो जाएगी और आप अल्लाह रब्बुल इज्जत की हिफाजत में आ जाएंगे। अब आपसे गुजारिश ये है कि अगर आपकी इन प्यारी सी उंगलियों में दर्द ना हो तो इन प्यारी सी उंगलियों से एक प्यारा सा नाम कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे, सुभान अल्लाह। ये नाम, ये जिक्र, ये तस्बीह आपकी दुनिया बदल देगी इंशाअल्लाह। अब बढ़ते हैं अमल की तरफ। मेरे अजीजों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आपने ये अमल, ये वजीफा मुसलसल 7 दिनों तक जारी रखना है। पढ़ना आपने रात को है, रात के किसी भी हिस्से में आप इस अमल को, इस वजीफे को पढ़ सकते हैं। मेरी मोहतरम माएं बहनें भी इस अमल को पढ़ सकती हैं और मेरे भाई भी इस अमल को जरूर पढ़े। तो पहले दिन आपने नमाज इशा अदा की, आपने तन्हाई में बैठ जाना है और तन्हाई में ऐसी जगह बैठे जहां आपके वजीफे में कोई खलल पैदा ना करे। आपने दुनियादारी की बातों को अपने जहन से निकाल देना है। अगर आपके पास मोबाइल है तो उसको साइलेंट कर लें। अब आप वजीफे के लिए तैयार हो गए, बैठ गए। आपके जितने भी दुश्मन हैं आपने उनका तसव्वुर कर लेना है। अब यहाँ एक और सवाल पैदा होता है कि कुछ दुश्मनों का आपको इल्म नहीं, तो फिर इस सूरत में आप क्या करेंगे। तो मेरे अजीजों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आपने बस तसव्वुर करना है कि या अल्लाह, मेरे जितने भी दुश्मन हैं, चाहे वो ज़ाहिरी हैं या बातनी हैं, या तो उनको हिदायत दे दे या उनको अपनी ही किसी मुसीबत में मुब्तला कर दे और हमारे घर पर, बच्चों पर या कारोबार पर जो भी जादू के असरात हैं, इन असरात को अपनी इन मुबारक सूरतों की बरकत से ज़ाइल कर दे। इस तरह आपने नियत करनी है। अब नियत इरादे को कहते हैं। आप जुबान से कर लें या दिल में कर लें, आपकी नियत हो जाएगी। उसके बाद आपने दरूद पाक पढ़ना है। अब कोशिश करें कि दरूद इब्राहिमी पढ़ा जाए, वो दरूद जो हम नमाज में पढ़ते हैं, 1 मरतबा, 3 मरतबा या 5 मरतबा आप दरूद पाक पढ़े। दरूद पाक पढ़ने के बाद कुरान की एक बड़ी ही प्यारी और मुबारक आयत है जिसे आयतुल कुर्सी कहते हैं। इस आयत के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत ज्यादा फरमान मौजूद है।
آپ نے فرمایا کہ جو بندہ ہر نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھتا ہے اس کے اور جنت کے درمیان صرف موت حائل ہوتی ہے۔ پھر جو بندہ رات کو آیت الکرسی پڑھ کر سو جاتا ہے اس کے لیے ایک محافظ فرشتہ ڈیوٹی دیتا ہے تاکہ ہر طرح کے شیطانی وار سے اس کی حفاظت کی جا سکے۔ اس طرح اس آیت مبارکہ کے اور بھی بے شمار فائدے ہیں۔ تو میرے عزیزوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں، آپ نے اس آیت مبارکہ کو صرف 7 مرتبہ پڑھنا ہے، 7 ٹائمز۔ آپ نے آیت الکرسی کو پڑھنا ہے۔ اگر زبانی آتی ہے تو بہت اچھی بات ہے، اگر آپ کو زبانی نہیں آتی تو قرآن سے دیکھ کر آپ آیت الکرسی کی تلاوت کر سکتے ہیں۔ اب جب آپ آیت الکرسی پڑھ لیں تو اس کے بعد ایک اور قرآنی آیت ہے، خاص طور پر دشمنوں کی زبانوں کو بند کرنے کے لیے، دشمنوں کو گونگا اور بہرا کرنے کے لیے، اور وہ آیت ہے سم بکم عمی فہم لا یرجعون۔ یہ قرآنی آیت یقین کریں کہ دشمن پر قہر بن کر برستی ہے۔ تو آپ نے اس قرآنی آیت کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے، 11 ٹائمز، سم بکم عمی فہم لا یرجعون۔ اس قرآنی آیت کا آپ نے ورد کرنا ہے۔ اس کے بعد قرآن پاک کی آخری 2 صورتیں، سورۃ فلق اور سورہ ناس، یہ دونوں صورتیں خاص طور پر جادو کے اثر کو زائل کرنے کے لیے اتاری گئی، جنات کو بگانے کے لیے پڑھی جاتی ہیں۔ اور میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رات کو سونے سے پہلے ان صورتوں کی تلاوت کیا کرتے تھے۔ تو میرے عزیزوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں، آپ نے ان دونوں صورتوں کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے، 3 مرتبہ سورۃ فلق اور 3 مرتبہ سورۃ ناس۔ جب آپ 3 مرتبہ ان دونوں صورتوں کو پڑھ لیں تو اس کے بعد اللہ رب العزت کے 3 مبارک نام ہیں، یا قہار، یا جبار، یا منتقم۔ ان 3 ناموں کو آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے، لیکن یاد رہے کہ تینوں ناموں کو آپ نے اکٹھا پڑھنا ہے اور شمار 1 کرنا ہے، یا قہار، یا جبار، یا منتقم 1، یا قہار، یا جبار، یا منتقم 2، یا قہار، یا جبار، یا منتقم 3۔ اس طریقہ کار سے آپ نے 21 مرتبہ اللہ رب العزت کے یہ تینوں نام پڑھنے ہیں۔ یہاں آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ آخر میں آپ نے پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنا ہے، اور پھر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اپنے ہاتھوں کو اٹھا لینا ہے۔ پھر دعا مانگے کہ یا اللہ، ہر طرح کے جادو، جنات، تعویذات، سیب، نظر بد، حسد، زمینی آسمانی بلائیں اور دشمنوں کے شر سے ہمارے کاروبار کی، ہمارے بچوں کی، ہماری پوری فیملی کی حفاظت فرمانا۔ اب اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ نے مسلسل 7 دنوں تک جاری رکھنا ہے۔ پہلے دن بھی آپ نے اسی ترتیب کے مطابق اس عمل کو پڑھنا ہے اور دعا مانگنی ہے۔ دوسرے دن بھی آپ نے اسی طریقہ کار سے اس عمل کو پڑھ کر دعا مانگنی ہے، اور مسلسل 7 دنوں تک آپ نے اس عمل کو پڑھنا ہے اور دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ اگر تو جادو ہوا کسی بھی قسم کا، اس کے اثرات زائل ہو جائیں گے۔ اگر دشمن آپ کے خلاف کوئی سازش بنا رہا ہے، چاہے وہ ظاہری ہے یا باطنی، تو انشاءاللہ اس کی تمام سازشیں اس کے اپنے ہی گلے پڑ جائیں گی۔ تو میرے عزیزوں، میرے بھائیوں، میرے بہنوں، اس عمل کو، اس وظیفے کو ضرور پڑھیں اور اپنے آپ کو، اپنی فیملی کو، اپنے کاروبار کو ہر طرح کے شیطانی شر سے اللہ کی حفاظت میں لے آئیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔